अस्सलाम वालेकुम कैंडिडेट्स, वेलकम बैक। उम्मीद करता हूँ आप खैरियत से होंगे। तो कैंडिडेट्स, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने जा रहा हूँ कि इस्लामिया स्कूल का जो एडमिशन के लिए एंट्री टेस्ट हुआ था, तो इसका आल जो रिज़ल्ट्स थे वो आ चुके हैं 2022 में। आप ऑनलाइन चेक करना चाहते हैं तो किस तरह से चेक करना है, आज की इस वीडियो में मैं आपको इसका मुकम्मल मेथड क्लियर करने वाला हूँ। स्टेप बाय स्टेप आपको गाइड करने वाला हूँ और इसके रिज़ल्ट का लिंक देने वाला हूँ और इसकी मुकम्मल जो भी ओवरऑल इन्फॉर्मेशन है आज की इस वीडियो में शेयर करने वाला हूँ। तो सबसे पहले तो मैंने आपको वीडियो की डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दिया है। अगर आप रिज़ल्ट इसका मोबाइल से चेक कर रहे हैं तो आप यूट्यूब का जो मैंने टाइटल है दिया आपको, आप टाइटल पे क्लिक कर दें तो आपके सामने इसकी डिस्क्रिप्शन ओपन हो जाती है। तो आपको कुछ दो चार लाइंस के बाद, एक पैराग्राफ के बाद इसका लिंक मिल जाता है। तो आप उस लिंक पर जैसे क्लिक करते हैं तो आपके सामने ये वेबसाइट ओपन हो जाती है, realstudy.pk की पोस्ट, इस्लामिया कॉलीगेट स्कूल्स पेशावर रिज़ल्ट 2022 चेक ऑनलाइन। तो जिसमें आने के बाद आप आसानी से अपना रिज़ल्ट चेक कर सकते हैं। किस तरह से चेक करना है वो मैं अभी आपको समझाने वाला हूँ। तो सबसे पहले तो एक अहम बात बताता चलूँ कि realstudy.pk जो वेबसाइट है बेसिकली हमारी ऑफिशियल वेबसाइट है, जिस पर हम आपको रिज़ल्ट, एडमिशन, मेरिट लिस्ट, स्कॉलरशिप और ओवरऑल जो भी पाकिस्तान में गवर्नमेंट्स की जॉब्स होती हैं उसके हवाले से हम आपको यहाँ पे अपडेट्स देते रहते हैं। तो अगर आप इन फ्यूचर अपडेट रहना चाहते हैं तो उसके लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, जिससे आपको टाइम टू टाइम इन सारी अपडेट्स के नोटिफिकेशन मिलते रहेंगे जो हम आपको वीडियो के थ्रू चैनल रियल स्टडी पर देते रहते हैं। ये सारी अपडेट्स जो हम realstudy.pk पर आपको देते हैं, सेम वही आपको चैनल रियल स्टडी पर वीडियो के थ्रू पहुँचाते रहते हैं। तो स्क्रॉल डाउन करेंगे आप यहाँ पे आने के बाद तो आपको यहाँ पे इस्लामिया यूनिवर्सिटी का इस्लामिया कॉलीगेट स्कूल पेशावर का जो रिज़ल्ट है उसकी हमने आपको यहाँ पे मुकम्मल इन्फॉर्मेशन दे दी है। इस्लामिया कॉलीगेट स्कूल पेशावर एडमिशन 2022 फ़ीस स्ट्रक्चर। तो अगर आप इसका फ़ीस स्ट्रक्चर चेक करना चाहते हैं तो आप इसी लिंक पे क्लिक कर देंगे तो आपके सामने कुछ इस तरह से आ जाएगा। तो वैसे आप बेसिकली आप इसका चेक करना चाहें तो आप स्क्रॉल डाउन करेंगे, नीचे आ जाएंगे और इसकी मुकम्मल इन्फॉर्मेशन रीड आउट कर लेंगे। उसके बाद हमने आपको यहाँ पे एंट्रेंस जो इसका टेस्ट हुआ था, इसका जो ओल्ड रिज़ल्ट है सर्टिफिकेट के बारे में, और उसके बाद ओवरऑल आपको मेरिट लिस्ट के हवाले से यहाँ पे इंफॉर्मेशन दे दी है। इसका फरवरी 2022 में 9th का 28 फरवरी 2022 को जो टेस्ट हुआ था 5th 7th, और ओवरऑल जो ग्रेड्स हैं इसके उसका रिज़ल्ट की इन्फॉर्मेशन आपको यहाँ पे दे दी है। आप भी अगर रीड करना चाहें तो आप इसको रीड कर सकते हैं, बहुत अच्छी इन्फॉर्मेशन दी है। और उसके बाद दोबारा से आ जाएं, ऊपर स्क्रॉल अप करेंगे तो आपके सामने आप यहाँ पे देख सकते हैं वीडियो में कंप्यूटर की स्क्रीन पे ये टेबल है, एंट्रेंस टेस्ट क्लास 9th। तो आप यहाँ से कोई भी रिज़ल्ट ओपन करना चाहें किसी भी लिंक पे क्लिक करेंगे। फॉर एग्ज़ाम्पल हम यहाँ से 9th मॉर्निंग को ओपन करते हैं तो हमारे सामने यहाँ पे न्यू टैब में रिज़ल्ट वाला सेशन ओपन हो जाता है, तो जिसमें आप इसके ऑल ग्रेड्स के रिज़ल्ट चेक कर सकते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं इस्लामिया कॉलीगेट स्कूल एडमिशन एंट्रेंस टेस्ट रिज़ल्ट। तो आपको यहाँ पे ओवरऑल जो इसके ग्रेड्स हैं 8th क्लास, 7th क्लास, 5th क्लास, इसका एंट्रेंस टेस्ट रिज़ल्ट फर्स्ट, उसके बाद केजी, उसके बाद 9th कैंपस ब्रांच। तो फॉर एग्ज़ाम्पल हम यहाँ से 8th क्लास को चेक करना चाहते हैं, इसे न्यू टैब में ओपन कर लेंगे। बहुत ही आसान मेथड है जो आज की इस वीडियो में मैं आपसे शेयर कर रहा हूँ। तो अभी तक अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि नेक्स्ट इसी तरह से आपको मज़ीद अपडेट्स मिलती रहें। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं एंट्रेंस टेस्ट 8th क्लास 2022-23। तो इसमें आपको यहाँ पे इसकी मेरिट लिस्ट ओपन हो गई है। तो आपका जो भी नेम होगा, आप यहाँ पे अपना नेम किस तरह से सर्च करेंगे, काफ़ी सारे पेजेस हैं। अगर आप वैसे ही आप इसमें सर्च करना चाहें नेम तो आपको मुश्किल होगी। तो इसका भी मेरे पास बहुत ही आसान मेथड है नेम सर्च करने का। आपने क्या करना है, कंट्रोल F प्रेस करना है। तो फॉर एग्ज़ाम्पल हम यहाँ पे अबू ज़र यहाँ पे सर्च कर लेते हैं, अबू ज़र ख़ान। तो जी अबू ज़र ख़ान यहाँ पे मेरे पास हाईलाइट हो चुका है। 8th पेज पे इसका रिज़ल्ट था तो इसका मेरिट में नाम आ चुका है। तो जो इसका रोल नंबर वगैरह है, सीट नंबर है, वो आपको यहाँ पे क्लियर कर दिया जाता है।
تو سب سے پہلے تو سوری آپ کو یہاں پہ سیریل نمبر پہلے باکس میں، اس کے بعد رول نمبر، اس کے بعد نیم، فادر نیم، اور اس کے بعد جو بھی آپ کا او بی ٹی مارکس ہوں گے وہ آپ کو مل جائیں گے۔ تو اسی طرح سے ہم نے کنٹرول ایف پریس کرنا ہے، اور اسی طرح سے جیسے میں نے آپ کو یہاں پہ سرچ کر کے دکھایا ہے نیم، آپ بائی نیم سرچ کر سکتے ہیں، بائی رول نمبر یہاں پہ رول نمبر لکھنا چاہیں تو رول نمبر ہم یہاں پہ لکھ لیتے ہیں 279۔ تو جیسے ہم نے یہاں پہ 279 لکھا تو یہاں پہ آ گیا سید فرحت عباس، سید اقرار حسین اس کا فادر نیم ہے، جو اس کا رول نمبر ہے 279 ہے۔ آپ کو یہاں پہ سیریل نمبر اوور یہاں پہ ڈیٹیلز مل جاتی ہیں۔ تو اسی طرح سے ہم واپس چلتے ہیں اسی پیج پہ، یہاں سے اب 6th یا 5th کلاس کا چیک کر لیتے ہیں۔ تو اس کا بھی سیم میتھڈ ہے، اوپن کریں گے ہمارے پاس اس کی پی ڈی ایف فائل اوپن ہو جائے گی۔ تو جیسے اوپن ہوتی ہے اب میں اس کا آپ کو ڈاؤن لوڈ کرنے کا میتھڈ بتانے جا رہا ہوں۔ تو آپ نے آج کی مکمل ویڈیو دھیان سے دیکھنی ہے اور اس کے بعد آپ کو کلیئر ہو جائے گا اس کا رزلٹ کا میتھڈ۔ تو اس کا آج کی ڈیٹ میں 2 بجے رزلٹ اناؤنس ہوا ہے، تو آپ نے اس کو ڈاؤن لوڈ کرنا ہے۔ کس طرح سے ڈاؤن لوڈ کرنا ہے، میں اپنے ماؤس کا کرسر لے کے جا رہا ہوں یہاں پہ ڈاؤن لوڈ والے سیشن پہ، ایرو کے بٹن پہ کلک کریں گے ڈاؤن لوڈ کا آپشن آ جائے گا۔ جیسے میں نے یہاں پہ آنے کے بعد کرسر کو چھوڑ دیا، ماؤس کو چھوڑ دیا، تو یہاں پہ ڈاؤن لوڈ کا آپشن آ گیا۔ تو ہم نے یہاں پہ کلک کرنا ہے، اس کے بعد اس کی پلیس سلیکٹ کریں گے کہ کہاں پہ ہم اس کو ڈاؤن لوڈ کرنا چاہتے ہیں، اور اس کے بعد ہم اس کو ڈاؤن لوڈ کر سکیں گے، اور بعد میں اس کی آف لائن بھی ہم اسے چیک کر سکیں گے، بعد میں اس کا پرنٹ نکلوا سکیں گے۔ تو اگر آپ کے پاس پرنٹر کی سہولت ہے تو آپ اس کا ڈائریکٹ پرنٹ بھی نکال سکتے ہیں۔ وہ کس طرح سے نکالنا ہے، پرنٹ کے بٹن پہ آ جائیں، اس پہ کلک کریں، ایک پرنٹ لینا چاہتے ہیں، 2 لینا چاہتے ہیں، جتنے آپ کے یہاں پہ آپ کو پیج سلیکٹ کر لیں کون سا پیج آپ پرنٹ لینا چاہتے ہیں، اور اس کے بعد سمپلی اس کا پرنٹ نکال سکیں گے۔ اس کے بعد آپ کو یہاں پہ ان کا کانٹیکٹ نمبر مل جاتا ہے، کانٹیکٹ ڈکشنری مل جاتی ہے، ایڈریس اینڈ لوکیشن میپ آف اسلامیہ کالج پشاور، اور اس کے بعد جو بھی اس کے ٹیسٹ وغیرہ اینٹی ٹیسٹ رزلٹ، ایم فل، پی ایچ ڈی، اور اس کے بعد ڈاؤن لوڈز والے سیشن میں آ جائیں گے، آپ کو ان کے لیٹسٹ جو اناؤنسمنٹس ہیں، نوٹس ہیں، وہ مل جائیں گے۔ ڈیٹ شیٹ اگر چیک کرنا چاہتے ہیں وہ بھی آپ کو مل جائے گی، اوور آل ریزلٹس آپ کو یہاں پہ مل جائیں گے، اور اسی طرح سے آپ کو کمپلیٹ ڈیٹیلز یہاں پہ اس سائٹ پہ مل جائے گی۔ اور اس کی بہت اچھی انفارمیشن جو ہمیں آپ کو دی ہے وہ ہے realstudy.pk سائٹ۔ تو اس پہ آنے کے بعد آپ اس کی اوور آل ڈیٹیلز یہاں پہ بھی حاصل کر سکیں گے۔ آفیشیل سائٹ کے ریلیٹڈ بھی ہم نے آپ کو یہاں پہ انفارمیشن دے دی ہے، اور اس کے بعد امید کرتا ہوں کہ آپ کو آج کا مکمل میتھڈ سمجھ آ گیا ہوگا۔ تو اگر آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک کرنا، اور چینل ریئل اسٹڈی سبسکرائب کرنا، اور ساتھ میں دیے گئے بیل کے آئکن کو پریس کرنا تاکہ نیکسٹ ویڈیو بھی آپ تک پہنچ سکے، اور آپ بھی اس ویڈیو سے انفارمیشن اپڈیٹ حاصل کر سکیں۔ پھر ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، اپنا خیال رکھیے گا۔ تھینک یو سو مچ فار واچنگ اور ویڈیو۔ اللہ حافظ۔